वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत इजलास। मुल्क में गंदम और चीनी की सूरत हाल का जायजा लिया गया। सूबों में गंदम स्टॉक के हवाले से ब्रीफिंग दी गई। ज़ख़ीरा अंदोज़ों के खिलाफ कार्रवाई से मुताल्लिक रिपोर्ट भी पेश की गई। ईद और मुहर्रम में एहतियात ना की तो कोरोना केसेस फिर से बढ़ सकते हैं। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान कहते हैं, एहतियात ना की तो बहुत नुकसान होगा। दुनिया अभी कोरोना को समझ नहीं सकी। अवाम कोशिश करें, ऑनलाइन कुर्बानी का एहतमाम करें। ईद और मुहर्रम के बाद रिजल्ट अच्छे आए तो तालीमी इदारे खोलने पर गौर करेंगे। हुकूमत का शुगर माफिया के खिलाफ बड़े क्रैकडाउन का फैसला। शुगर कमीशन रिपोर्ट की बुनियाद पर FBI, NAB और FIA को तहकीकात का हुक्म। वज़ीर-ए-आज़म की हिदायत पर गवर्नर स्टेट बैंक, मुसाफती कमीशन और तीनों सूबों को भी खतूत लिख दिए गए। समंदर पार पाकिस्तानियों के लिए बैंक तफसीलात पर 6% विद होल्डिंग टैक्स खत्म। इलेक्ट्रॉनिक ट्रांसफर पर भी टैक्स खत्म कर दिया गया। ड्राफ्ट और पे ऑर्डर बनवाने पर भी बैंक चार्जेस की छूट होगी। कोरोना पूरे पाकिस्तान में मौजूद है। अवाम ईद सादगी से मनाएं। पेशावर में NCOC इजलास के बाद असद उमर की मीडिया से गुफ्तगू। कहते हैं, माहिरीन की हिदायत पर अमल कर लिया तो ये मरहला भी गुजर जाएगा। वजीर अला खैबर पख्तूनख्वा महमूद खान बोले, ईद सादगी से मनाऊंगा। वज़रा को भी सादगी से मनाने का कहा है। हुकूमतें आती जाती रहती हैं। कानून साजी एक मुसल्लिमा अमल है। बास कवानीन के हवाले से हमारा एक मौक़िफ़ है, अपोजिशन का दूसरा। शाह महमूद कहते हैं, बेहतर कानून साजी के लिए 24 रुकनी पार्लिमानी कमेटी तश्कील पा चुकी। FATF, नेशनल सिक्योरिटी और NAB से मुतल्लिका मुसवद्दे अपोजिशन के दोस्तों को भिजवा दिए। पंजाब हुकूमत का एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू गुजरात हिफ्जा कमल के खिलाफ एक्शन। महकमा सर्विसेज एंड जनरल एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट लाहौर में रिपोर्ट करने की हिदायत कर दी गई। इनके खिलाफ चंद रोज कबल एंटी करप्शन में मुकदमा दर्ज हुआ था। इन पर इख्तियारात से तजावुज करने, क़वाइद ज़वाबित से हटकर ठेका नीलाम करने के इल्जामात आए थे। इन पर पीरू शाह में 35 कनाल जमीन खुद करने का भी इल्जाम है। पाकिस्तान में कोरोना वायरस का जोर टूटने लगा। 26 मई के बाद एक रोज में अब तक की कम तरीन अमवात। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान 20 मरीज जाँ बहक, 1176 अफराद में वायरस की तस्दीक। मुल्क में एक्टिव केसेस की तादाद कम होकर 27,421 रह गई। 2,41,026 मुतासरीन सेहत याब हो चुके हैं। SHO थाना A डिवीजन चिश्तियां का शराब फरोशों के खिलाफ क्रैक डाउन। गुलशन इकबाल पार्क कॉलोनी से एक शराब फरोश गिरफ्तार। 450 लीटर शराब बरामद। भारत की लाइन ऑफ कंट्रोल पर जासूसी की कोशिश नाकाम। पाक फौज ने भारत का क्वाडकॉप्टर मार गिराया। ISPR के मुताबिक भारतीय क्वाडकॉप्टर पांडो सेक्टर में 200 मीटर तक पाकिस्तानी हदूद में घुस आया था। ISPR का कहना है कि पाक फौज ने रवां बर्स भारत का 10वां ड्रोन मार गिराया है। वुहान लैब के पाकिस्तान में खुफिया ऑपरेशंस की तरदीद। चीनी सफारत खाने का गुमराहकुन खबर पर सख्त रद्द-ए-अमल। चीनी सिफारत खाने का कहना है कि पाकिस्तान के साथ हयातियाती हथियारों की तैयारी की खबर गुमराहकुन है। ऐसी कोई तहकीक नहीं हो रही। बेबुनियाद खबर पाक चीन तल्लुकात को नुकसान पहुंचाने के लिए घड़ी गई। पाकिस्तानी दफ्तर खारजा ने भी इत्तलाआत को सियासी मनगढ़ंत और जाली करार दिया।
اسلام کوٹ میں 14 برس کے معصوم بچے نے خودکشی کر لی. بچے کی لاش جانوروں کے باڑے سے ملی. پولیس نے لاش کو تحویل میں لے کر پوسٹ مارٹم کے لیے اسپتال بھیج دیا. بچہ اسلام کوٹ کے ایک سیٹ کے پاس دکان اور گھر میں کام کرتا تھا. لاش کو ضروری کارروائی کے بعد ورثاء کے حوالے کر دیا گیا. مزید تفتیش جاری. پی آئی اے نے نئی سفری پالیسی جاری کر دی. 2.5 گھنٹے سے کم دورانیہ کی پروازوں کے مسافروں کو کھانا فراہم کرنے پر پابندی. نئی سفری پالیسی 31 اگست تک نافذ العمل رہے گی. مسافروں کو طیارے میں بٹھانے سے قبل جہاز میں جراثیم کش سپرے لازمی قرار. سعودی حکومت کا خطبہ حج کا ترجمہ اردو سمیت 10 زبانوں میں نشر کرنے کا فیصلہ. صدر امور حرمین شریفین شیخ عبدالرحمن کی میڈیا بریفنگ. انہوں نے کہا کہ فیصلہ اسلام کا پیغام پوری دنیا میں پہنچانے کے لیے کیا گیا. کراچی میں موسلا دھار بارش کے بعد کئی علاقے بدستور زیر آب. سڑکیں اور گلیاں تالاب بن گئیں. گاڑیاں تنکوں کی طرح بہنے لگیں. گٹر ابل پڑے. نالے اوور فلو کر گئے. پانی قبرستان اور گھروں میں داخل. ایک طرف کراچی ڈوبتا رہا, دوسری جانب سالگرہ کا کیک کٹتا رہا. کراچی میں موسلا دھار بارش کے بعد کئی علاقے زیر آب آ گئے. شہری نقل مکانی کرتے رہے. پیپلز پارٹی کے رہنما اپنے زرداری کی سالگرہ مناتے رہے. تقریب میں صوبائی وزراء سعید غنی اور ناصر شاہ کی بھی شرکت. پنجاب میں عید سے قبل مارکیٹیں بند کرنے کی تجویز. منگل یا بدھ سے مارکیٹس بند کی جائیں. محکمہ صحت پنجاب نے چیف سیکرٹری سے مطالبہ کر دیا. ذرائع کے مطابق پنجاب میں مارکیٹس 2 اگست تک بند رکھنے کی تجویز. میڈیکل سٹورز, کریانہ اور دودھ دہی والوں کو کام کی اجازت ہوگی. چوہدری پرویز الہی کے علماء کرام سے رابطے. تحفظ بنیادی اسلام بل پر مشاورت. تمام کتب میں خاتم النبیین حضرت سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لازمی لکھا جائے گا. اہل بیت اطہار, ازواج مطہرات, صاحبزادی, صاحبزادوں, نواسوں اور نواسیوں کے لیے علیہ السلام, سلام اللہ علیہ, رضی اللہ عنہ یا رضی اللہ عنہ لازمی لکھا جائے گا. اہل بیت علیہ السلام سے محبت ایمان کا حصہ ہے. ان کی ناموس پر سب کچھ قربان ہے. اسلام کوٹ اور گرد و نواح میں موسلا دھار بارش. موسم خوشگوار ہو گیا. تحصیل کے دیہاتوں میں بارش کے بعد خوشی کی لہر. گرمی کی شدت میں بھی کمی آ گئی. بارش کے بعد شہر کی سڑکوں پر پانی جمع. ڈرینیج سسٹم مکمل طور پر ناکارہ ہو گیا.